बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुल्क भर के तमाम सरकारी मुलाजमीन, पेंशनर्स और फैमिली पेंशनर्स की खिदमत में एक नई वीडियो के साथ हाजिर हैं। नाज़रीन ग्रामी, इस वीडियो में हम देखेंगे कि 1 जुलाई 2026 के बाद अगर कोई वफाकी गवर्नमेंट का मुलाजिम रिटायर होता है तो उसकी पेंशन किस तरह कैलकुलेट की जाएगी, और उसको जो नोटिफिकेशन जारी हुआ है गुज़श्ता रोज़, उसकी रोशनी में उसको कौन कौन से साबका पेंशन इंक्रीजेस एडमिजिबल होंगे। तो ये आज की वीडियो में हम देखेंगे, क्योंकि काफ़ी सारे अहबाब का इस बारे में तकाजा था कि आप हमें कैलकुलेशन ऑफ पेंशन के बारे में बताएं 1 जुलाई 2026 के बाद। तो ये जनाब एक कैलकुलेशन शीट है, ये आपके साथ शेयर करते हैं जी। ये आप देख रहे होंगे, कैलकुलेशन ऑफ पेंशन एंड कम्यूटेशन ऑफ पेंशन विद इफेक्ट फ्रॉम 1 जुलाई 2026। 11वें स्केल का एक मुलाजिम है जो कि 15/8/2026 को रिटायर होने जा रहा है, 15 अगस्त 2026 को। और ये तरीक़ाकार जो है ये 1 जुलाई 2026 से जो मुलाजमीन या उसके बाद से रिटायर होंगे तो उनके लिए कारआमद है। 11वां स्केल है उसका, और 30/6/2026 को 11वें स्केल में उसकी पे थी 52,710 रुपये। तो पे स्केल रिवाइज हो गए और उसकी पे जो है 1 जुलाई 2026 को फिक्स हुई 63,490 रुपये में। और फिर इसकी 24 महीनों की एवरेज लेंगे। एवरेज किस तरह निकाली जाएगी? पहले जो 15 दिन है, 1 अगस्त से लेकर 15 अगस्त उनकी लास्ट डेट है, तो 1/8/15 से लेकर 15/8/2026 तक ये पूरा 15 दिन है, लेकिन 1 महीना काउंट होगा। तो इस 1 महीने की उसकी पे थी 63,490। जुलाई के महीने की भी यही 63,490। फिर ये 52,710 लेंगे, ये पीछे जाएंगे और पीछे ऐसे चलते जाएंगे। जहां 24 महीने पूरे हो जाएंगे उस सारी रकम को आपस में जमा कर लेंगे और 24 पे तकसीम करेंगे तो ये जवाब आ जाएगा 52,626 रुपये उसकी जनाब बनती है एवरेज पे 24 महीनों की। ठीक है जी, 24 महीनों की एवरेज बेसिक पे ये कैलकुलेशन ऑफ पेंशन के लिए इस्तेमाल होगी। अब सबसे पहले ग्रॉस पेंशन निकालेंगे। तो ग्रॉस पेंशन निकालने का फार्मूला है कि 52,626 ज़रब 7 ज़रब क्वालिफाइंग सर्विस 30 साल है और डिवाइडेड बाई 300। तो ग्रॉस पेंशन इस तरह ज़रब तकसीम करेंगे तो 36,838 रुपये आ जाएगी। और फिर इस 36,838 का 65% निकालेंगे नेट पेंशन। ये वो पेंशन होती है जो आपको माहाना पेंशन की शक्ल में मिलती है, 23,944 रुपये ये बनेगी। और इसमें कम्यूटेड पोर्शन इसका अलहदा करेंगे तो 36,838 का 35% वो बन जाएगा कम्प्यूटेड पोर्शन 12,893 रुपये। और फिर इसको कम्यूट करेंगे। कम्यूट का तरीका ये है कि 12,893 ये मंथली है, इसको सालाना करेंगे ज़रब 12 और एज रेट के साथ ज़रब देंगे 12.379। ये 60 साल की उम्र में रिटायर हो रहे हैं। तो 12,893 ज़रब 12 ज़रब 12.3719। तो इसको आपस में ज़रब दी तो ये 19,14,186 रुपये आ गए इसके कम्यूटेशन ऑफ पेंशन। अब जो नोटिफिकेशन है उसमें लिखा हुआ है कि 2 इंक्रीजेस जो है ये एडमिजिबल होंगे उन मुलाजमीन को जो 1 जुलाई 2026 या उसके बाद से रिटायर होंगे। ये नोटिफिकेशन है जी जो गुज़श्ता रोज़ जारी हुआ 29 जुलाई 2026 को। तो इसका तीसरा पैरा बड़ा अहम है। द इंक्रीजेज इन पेंशन एट द रेट ऑफ 15% अलाउड वाइड, ये नोटिफिकेशन नंबर डेटेड 1 जुलाई 2022 एंड 7% अलाउड वाइड नोटिफिकेशन नंबर ये डेटेड 7 July 2025 shall remain admissible to the government employees retiring on or after 1/7/2026। तो इसकी लैंग्वेज ये बता रही है कि ये सिर्फ 2 इजाफे जो हैं ये एडमिजिबल होंगे और बाकी जो मिल रहे थे वो ख़त्म कर दिए गए हैं। ये बाकाया जो इंक्रीजेज हैं वो यहाँ आप देख सकते हैं कि 15% है 2011 का, 7.5% 2015 का, और ये 15% ये जो है ये बरकरार रखा गया है जुलाई 2022 का जो मिला था, और 17.5% और 15% 23 और 24 के तो ये भी ख़त्म कर दिए गए हैं।
یہ جو اس کی لینگویج بتا رہی ہے کہ شیل ریمین ایڈمیزیبل، یعنی یہ رہیں گے ایڈمیزیبل، یہ والے دونوں، اور باقی کا چونکہ تذکرہ نہیں ہے، بتایا نہیں گیا، حالانکہ یہاں پر لکھنا چاہیے تھا کہ شیل سیز ٹو ایگزسٹ، باقی جو جتنے بھی ہوں گے ایڈمیزیبل جو انکریزز ہیں وہاں یہ اس پیرے میں لکھنا چاہیے تھا کہ شیل سیز ٹو ایگزسٹ. تو اس بارے میں کلیریفیکیشن آنی چاہیے، لیکن میری جہاں تک سمجھ ہے وہ یہی ہے کہ یہ صرف دو جو اضافے ہیں وہ الاؤڈ ہیں اور باقی ختم کر دیے گئے ہیں، کیونکہ عموماً جب بھی اسکیل ریوائز ہوتے ہیں تو پینشن انکریزز کچھ جو ہیں وہ ختم کر دیے جاتے ہیں. اب 2022 اٹھا کے دیکھیں، 2017، 2016، 15، 2011، تو ہر جگہ جو ہے وہ کچھ نہ کچھ پینشن انکریزز ختم کی جاتی ہیں، کیونکہ اسکیل ریوائز ہو جاتے ہیں، ملازمین کا جو بیسک پہ بڑھ جاتی ہے تو اس لیے وہ ان کو ختم کرنا پڑتا ہے ایکولیٹی جو ہے وہ قائم کرنے کے لیے. لیکن اس میں جو ہے وہ کچھ زیادہ ختم کر دیے گئے ہیں، جو ہے وہ صرف 1 یا 2 کرنے چاہیے تھے، لیکن یہ 4 اضافے ختم کر دیے گئے ہیں، جو کہ ملازمین کے ساتھ سخت ناانصافی اور زیادتی ہے، اور اس کی وجہ سے ان کی پینشن جو ہے وہ کافی کم بن رہی ہے. تو یہ 2 اضافے ایڈمیزیبل ہوں گے، اور 7% جو اس سال ہے تو یہ بھی ان کو دیا جائے گا جو 1 جولائی 2026 یا اس کے بعد سے ریٹائر ہوں گے. تو یہ جناب 2022 کا لگ گیا 15%، 2025 کا 7% اور 2026 کا 7%. اب اس نوٹیفیکیشن میں یہ بھی نہیں بتایا گیا کہ ایسے ملازمین کی بیس لائن پینشن کون سی ہوگی جو 1 جولائی 2026 یا اس کے بعد ریٹائر ہوں گے. تو ان میں آیا یہ صرف 2 اضافے شامل ہوں گے یا تیسرا بھی شامل ہوگا، کون سی بیس لائن پینشن ٹھہرے گی اس بارے میں بھی وضاحت نہیں ہے. بہرحال یہ 3 انکریزز، اور اس کے بعد جناب یہ میڈیکل الاؤنس نکل آیا 2025 کا 2010 کا 25%. یہ جو اماؤنٹ ہوتی ہے 65% نیٹ پینشن، تو اس کا 25% نکلا جی 5,986. اور پھر جب 5,986 فرسٹ اماؤنٹ میڈیکل الاؤنس کی نکل آئے گی تو اس پر مزید فردر جو ہے 25% اس اماؤنٹ کا لیا جائے گا 5,986 کا 25%. تو یہ بن گیا جناب 1,496 روپے. تو نیٹ ٹیک ہوم پینشن بنے گی، یہ نیٹ پینشن یہ شامل کریں گے 23,944، اور یہ 3 اضافے شامل کریں گے، اس میں جمع کر دیں گے، اور پلس یہ دونوں میڈیکل الاؤنس. تو اس کے بعد جو نیٹ ٹیک ہوم پینشن بنے گی اس ملازم کی وہ 39,000 روپے جو ہے وہ بنتی ہے. تو یہ جناب طریقہ کار ہوگا پینشن کیلکولیٹ کرنے کا وفاقی ملازمین کا 1 جولائی 2026 یا اس کے بعد جو ملازمین ریٹائر ہوں گے تو ان کی پینشن کیلکولیشن کا یہ طریقہ کار ہوگا. اور اس میں یہ پینشن انکریزز ایڈمیزیبل ہوں گے ایز پر نوٹیفیکیشن یہاں پر لکھا ہوا ہے کہ 2 انکریزز جو ہے وہ شیل ریمین ایڈمیزیبل ٹو دا گورنمنٹ امپلائیز ریٹائرنگ آن اور آفٹر 1 جولائی 2026. تو یہ 2 اضافے پلس یہ تیسرا اضافہ 2026 کا تو یہ ملیں گے. اور 7% آپ نے دیکھا ہوگا کہ پینشن میں اضافہ ہو گیا جو پرانے پینشنر ہیں. تو یہ نئے پینشنر کی بات ہو رہی ہے جو 1 جولائی 2026 یا اس کے بعد سے ریٹائر ہوں گے. تو جناب یہ طریقہ کار ہے، اور اس طریقہ کار کے مطابق پینشن جو ہے وہ کیلکولیٹ کی جائے گی اور کمیوٹ بھی نکالی جائے گی. ان کی کمیوٹیشن کی رقم بنتی ہے 19,14,186 روپے. تو امید ہے یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، جسے لائک اور شیئر ضرور کریں اور اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کریں.